ना मौलवियां नाल इंज करया करो, चूंकि पुलिस विच बड़े बड़े प्यारे अफसर और नरम अफसर चौधरी इस्माइल साहब को पूछो और मुहम्मद अशरफ कमर साहब को पूछो और चौधरी इस्माइल साहब को पूछो, बड़े बड़े अफसर प्यारे कसमें मुहब्बत करने वाले प्यार करने। अज एक बाबा जी का शेर सुनिया, SHO ते इस्लाह माशरा ते नज़म पे पढ़ते सन, मोती परो छड़े यकीन करो SHO। और अज एक होर SHO की वीडियो वेखी है, वो नासिर मदनी बह के बाबे मोहम्मद बुश साहब का कलाम पिया पढ़। तो मैं कहना कि मौलवी ते पुलिस वाले एक ही महकमा है। मैं उन्होंने आख्या ना यार रौला ना पाओ तो साडा जलसा होने दियो। कहने लगे ना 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 कोई जलसा नहीं होने देना, बिल्कुल जलसा नहीं होना। मैं फिर जलसा करांगा। मार जनाब तनवीर साहब, मार तनवीर साहब फरमान लगे, मियाँ मार तनवीर साहब बहुत बहादुर आदमी, बड़ा दलेर बंदा, रब दा शेर बंदा। कहने लगा मैं जलसा कराना है, परचा हुंदा तो हो जाए, परचा करना तो मेरे ते करो, मैं मौलवी मंसूर दी तकरीर करवावांगा। मैं फिर वह जज्बा वेख के पता क्या क्या, हाथ कड़ी लगती है तो लग जाए, गिरफ्तारी हुंदी है तो हो जाए, मैं इंशाअल्लाह कुरान सुनावांगा। और भाभी दा मन ये वे, एक मुजरम तुम्हें दिखाता हूँ, जुर्म उसके सभी बताता हूँ, दीन हक का वो शहदाई है, मौत से उसकी आशनाई है खुदा पर फक्त नज़र उसकी, है जिसारत ये किस कदर उसकी, मुस्तफ़ा सिर्फ रहनुमा उसके, बादशाह है तभी खफा उससे, आगे आगे कदम बढ़ाता है, मौत को भी गले लगाता है, जेरे खंजर भी हक सुनाता है, हक की खातिर वो सर कटाता है, सर कटाना है जिंदगी उसकी, है यही एक बंदगी उसकी, एक सैलाब है जो कि नहीं रुकता, गैरुल्लाह के आगे नहीं झुकता, ना चोर है और ना शराबी है, जुर्म उसका है कि वहाबी है। अहले हदीस जेल में हो, अहले हदीस रेल में हो, अहले हदीस मकान में हो, अहले हदीस दुकान में हो, अहले हदीस मकान में हो, अहले हदीस मैदान में हो, मशरक मगरब शुमालो जनूब में हो, अहले हदीस असीरी में हो, रिहाई में हो, खुशहाली में हो या तंगी में हो, वफा करेगा अर्श वाले के कुरान से करेगा, मदीने वाले के फरमान से करेगा इंशाअल्लाह। सारे मिल के कहो इंशाअल्लाह। असी कुरान और सुन्नत नाल वफा करते रहांगे इंशाअल्लाह। अल्लाह जानता है यज़दानी साहब नूं खंजर वजे, फिर भी अल्लाह दी तौहीद बयान की। और हजरत शेखुपुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह लत्तां टुट गईयां, हादसे दे अंदर लत्तां टुट गईयां, तो पता की कहण मौलवी कई साढ़े बजुर्गों की तोहीन करता सी, तो फिर साढ़े बजुर्गों ने लत्तां तोड़ियां ने कि नहीं। शेखुपुरी साहब के बारे कह तो शाहुल कुरान साहब रहमतुल्लाह अलैह उन्हें पता फिर की कहना, उन्हें कहना इस तरह ना आख्या करो, इस तरह ना आख्या करो, बजुर्गों की तोहीन ना करया करो, बजुर्ग लत्तां तोड़न लई नहीं हुंदे, बजुर्ग लत्तां तोड़न वास्ते नहीं हुंदे, बजुर्ग होंदे ने जिहड़े अल्लाह नाल रिश्ता जोड़ते हैं, इंज दी गल ना करया करो। नाल ही उन्होंने फरमाना जिन्ने तोड़ियां ओने जोड़ियां, जिन्ने तोड़ियां ओने जोड़ियां। सुभान अल्लाह। कौन है शिफावां देण वाला? सारे बोलो कौन है शिफावां देण? एक ना बजुर्गों ने गल सुनाई, एक ना बेड़ी जा रही सी, दरिया च बेड़ी टुर पई, तो होर भी बंदे बैठे हैं। बेड़ी जिस वक्त ठिल पई ना, तो एक अम्मा जी कहन लगे 11वीं वालिया सानू पार ला दी। तो बिच एक अहल हदीस बैठा सी, वो कहता माँ जी इंज ना कहो, 12 सालों तो पहला नहीं जे सुनता। माँ जी इस तरह ना कहो, वो 12 सालों तो पहला नहीं जे सुनता, तो 12 साल बाद ना वो बेड़ी तारदा जे। तो माँ जी सानू होर भी बड़े काम ने, थोड़ी मेहरबानी। तो माँ जी पता की कहते ने, वे पुठियां पुठियां गल्लां करना वे, किते उतरिया भाभी तो नहीं। उन ये है असी पछाणे जाने, साड़ी पछाण बड़ी, क्योंकि अल्लाह की तौहीद नूं जिहड़ा बयान करना। और वहाबी की तारीफ क्या है, जड़ा रब नाल ताल्लुक है, रब्बाना
لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ مالک نال تعلق قائم کریا کرو، صدقے جاواں مشکلوں میں صدا تو ہی مشکل کشا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ حکمرانی تیری ہر جگہ ہر گھڑی، کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی، کوئی ہستی کوئی شے نہ تجھ سے بڑی، تو ہے سب سے بڑا تو ہے سب سے جدا، المدد المدد یا الہ یا الہ، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ انبیاء و رسول سارے میرے وال دیکھا جی، انبیاء و رسول یوں تو سرتاج ہیں، انبیاء و رسول یوں تو سرتاج ہیں، انبیاء و رسول یوں تو سرتاج ہیں، مگر سب تیرے سامنے محتاج ہیں، مگر سب تیرے سامنے محتاج ہیں۔ میں ہوں منگتا تیرا تو ہی داتا میرا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ ہم عبادت ہمیشہ تیری ہی کریں، تیری خاطر جئیں تیری خاطر مریں، ہے منظور کی ہر دم یہی التجا، المدد المدد یا الہ یا الہ۔ ساڑھے بزرگاں نے قسمیں کیا دین دیاں خاطر، دین دی خاطر کیا بہاراں۔ حافظ محمد بن بارک اللہ لکھوی رحمت اللہ علیہ جا رہے سن، ڈاچی تے بیٹھ کے ایک جگہ تے مسجد آئی، پراں دربار سی، ادھر ملنگ بیٹھے سن۔ حافظ صاحب فرماندے نے میں ڈاچی بنن لگا، نماز پڑھن لگا، ملنگو ذرا ڈاچی دا خیال کرے۔ ملنگ کہندے نے ایسے نام بنیا جی ساڈا بزرگ انہاں گلاں نوں تے انجی خلاف ہے، لو ساڈا بزرگ ڈاچیاں نوں نہیں ماندا ہے، کوئی گل کرن بزرگ قبر ہی ستا ہے، ملنگاں وکھرا کٹا کھولیا ہے۔ انہاں کہا چوڑا نہ مارو، تو میں ڈاچی بنن لگا، نماز پڑھ، انہاں نماز پڑھ، اللہ اکبر، بڑی تسلی نہ نماز پڑھ، پتہ نہیں ملنگاں نے کی شے سنگائی، ڈاچی بے ہوش ہو گئی۔ حافظ صاحب نماز پڑھ کے آئے تو ملنگ کہن بن لے اور بن، یہ مر گئی، بیڑا گل ہو گیا، فل بٹا فل ہو گیا، بالکل ہو گیا، یہ نہ اٹھی، یہ ہن مکی مکی، یہ بیڑا غرق ہو گیا، ہن جا، ہن پیدل ہی جائے گا، یہ نہ اٹھی۔ حافظ صاحب نے سوچیا پتہ نہیں کوئی شیطانی وسوسہ ہے، حافظ صاحب نے لتر لایا، اللہ اکبر، وہ لمی پئی نہ اٹھ کے بہ گئے۔ حافظ صاحب دوسرا لتر مارن لگے نا، لا حول ولا قوت الا باللہ، ڈاچی کھڑی ہو گئی، تے ملنگ گلاں کرن، اپنے بزرگ نالوں تگڑا ہے۔ آ تہاڈا عقیدہ ہے، یہ ہے تمہارا عقیدہ؟ کوئی کہتا ہے یہ لکیر کدھر جاتی ہے، فتح محمد نو جاندی ہے۔ کوئی کہتا ہے میں ایسے کر دوں گا، میں ایسے کر دوں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، میں تمہیں ختم کر دوں گا، میں تمہیں مٹا دوں گا، میں ایک پھونک سے سارا گاؤں اڑا دوں گا۔ وہ تم کوئی سلنڈر ہے؟ بندے دیا پترا سنو، خدا کی قسم اہل حدیث کا اعلان سن لو، اور علامہ شہید رحمت اللہ علیہ کے فرزندوں کا پیغام سن لو۔ اہل حدیث ہمارا جلسہ فجر کے بعد ہو، ظہر کے بعد ہو، عصر کے بعد ہو، مغرب کے بعد ہو، عشاء کے بعد ہو، ہمارا جلسہ سردی میں ہو، گرمی میں ہو، موسم بہار میں ہو، موسم خزاں میں ہو، ہمارا جلسہ میدان میں ہو، ہمارا جلسہ بازار میں ہو، ہمارا جلسہ
چوک یا کسی چوراہے میں ہو، مسجد یا مدرسے میں ہو، انشاءاللہ اہل حدیث کی زبان پہ عرش والے کا قرآن ہوگا، مدینے والے کا شان ہوگا انشاءاللہ۔